इस दुनिया में कई ऐसे ममालिक हैं जिनको दुनिया के तमाम लोग नफरत की नज़र से देखते हैं, और इसकी वजह है या तो इन ममालिक की पॉलिसीज या इन ममालिक का दूसरे ममालिक के लोगों को रंग और नस्ल की निगाह से देखते हुए अपने से नीचा समझना। जैसे इसराइल, अमेरिका, फ्रांस, ये वो ममालिक हैं जो दुनिया के लोगों को हर स्टेज पर अपने से कमतर समझते हैं, फिर वो आर्मी के लिहाज से हो, रंग या नस्ल के लिहाज से, या फिर इस मुल्क की अमीरी या गरीबी के लिहाज से। और यही वजह है कि दुनिया के लोग इन ममालिक को इंतहाई नफरत की नज़र से देखते हैं। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम दुनिया के उन 10 ममालिक का जिक्र करेंगे जिन्हें बाकी दुनिया के ममालिक के लोग बिल्कुल भी पसंद नहीं करते। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। रशिया इस दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क है, लेकिन इसकी हकीकत इतनी ही तल्ख है जितना बड़ा इसका रकबा है। रशिया की तारीख इस बात की गवाह है कि इसका माजी कितना स्याह था। रशिया के नेबर कंट्रीज के मुताबिक रशिया एक इंपीरियलिस्ट कंट्री है, यानी दूसरे ममालिक पर कब्जा करके ये अपनी एक और अलग स्टेट बनाना चाहता है। इन ममालिक के मुताबिक रशिया दूसरे ममालिक को अपने से कमतर समझता है, और अमेरिका इस बात का ढंढोरा सबसे ज्यादा पीटता है। वो इसलिए कि जब अमेरिका के अंदर 2016 में इलेक्शंस हुए थे तो रशिया ने उनकी पॉलिसीज में भी अपने फायदे के लिए बहुत मुदाखलत की थी। अमेरिका और इस जैसे ताकतवर ममालिक की रशिया से नफरत करने की एक बड़ी वजह ये भी है कि रशिया के पास एक बड़ी और ताकतवर फौज है, और रशिया से नफरत करने वाले ममालिक के मुताबिक रशिया दूसरे ममालिक को नीचे दबाने की कोशिश करता है। इसलिए दुनिया के ज्यादातर ममालिक के लोग रशिया को पसंद नहीं करते। सोमालिया। फ्रेंड्स, सोमालिया बरे आज़म अफ्रीका में वाक़या है। इसकी सरहदें एथोपिया और कीनिया से मिलती हैं। इस मुल्क का माजी काफी खौफनाक था। खाना जंगी, फौजी बगावत, सरहदी तनाज़ात और जंगी सरदारी यहाँ के लिए एक आम सी बात है। इस मुल्क में मुस्लिम्स और दीगर मज़ाहिब के कबीलों के दरमियान एक खौफनाक जंग हमेशा जारी रहती है। यहाँ के कई लोग समंदर के अंदर बहरी जहाजों को लूटते नजर आते हैं। दुनिया के कई ममालिक सोमालिया को एक अनसेफ कंट्री कंसिडर करते हैं, और वो ये समझते हैं कि यहाँ इंसान की कोई कीमत नहीं, जहां किसी भी शख्स को बड़ी आसानी के साथ कत्ल कर दिया जाता है। इसी वजह से दुनिया के लोग सोमालिया को इंतहाई नफरत की नजर से देखते हैं। इसराइल एक ऐसा मुल्क है जिसे दुनिया के लोग पसंद नहीं करते, और इसने अपनी ये पहचान खुद बनाई है। इसराइल खुद को एक आज़ाद मुल्क कहता है, लेकिन हकीकत में तो ये जबरदस्ती फिलिस्तीन पर मुसल्लत किया गया है, जिस पर यहूदियों ने कब्जा कर रखा है, और वो आए रोज मुसलमानों पर जुल्म करते नजर आते हैं। इसराइल जालिम तरीन ममालिक की फहरिस्त में आता है। यहूदी मुसलमानों की नस्ल कुशी को अपना पेशा मान चुका है। आए रोज फिलिस्तीन के मासूम मुसलमान बच्चों और औरतों का कत्लेआम करना और इन पर जुल्म करना एक आम सी बात है। यही वजह है कि दुनिया के लोगों को इसराइल से सख्त नफरत हो चुकी है। आपने यकीनन पाकिस्तानी पासपोर्ट पर यह पढ़ा होगा कि ये पासपोर्ट इसराइल के अलावा हर मुल्क के लिए कारआमद है। पाकिस्तान की इसराइल के खिलाफ बाइकआउट करने के पीछे ऐसी ही कई वजूहात हैं। नॉर्थ कोरिया। फ्रेंड्स, नॉर्थ कोरिया की हकीकत से कौन वाकिफ नहीं। कहा जाता है कि नॉर्थ कोरिया में स्कूल से ज्यादा जेलें यानी कैद खाने मौजूद हैं। इसकी बड़ी वजह नॉर्थ कोरिया की हुकूमत की तरफ से बनाए जाने वाले सख्त असूल हैं, और इन असूलों से बागी होकर जराइम करने वाली कौम भी। ये मुल्क अपने ही शहरियों पर जुल्म करता है, और इस मुल्क की हुकूमत अपने लोगों के लिए मुश्किल से मुश्किल हालात पैदा करती है, और इसी वजह से हर साल कई लोग अपनी जान बचाकर साउथ कोरिया एस्केप करते हैं। फ्रेंड्स, दुनिया में एक बुरी पहचान होने के बावजूद ये मुल्क अपने शहरियों के लिए आसानियां पैदा नहीं करता। इसी वजह से बाकी दुनिया के ममालिक के लोग नॉर्थ कोरिया को पसंद नहीं करते और इनको नफरत की नजर से देखते हैं। यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। फ्रेंड्स, अगर इस मुल्क का जायजा लिया जाए तो दुनिया में इस मुल्क से नफरत करने वाले ममालिक की तादाद सबसे ज्यादा है, और इनमें ज्यादातर मुस्लिम ममालिक शामिल हैं। फ्रेंड्स, जितने अमेरिका में पढ़े लिखे लोग मौजूद हैं, इतना ही ऊंचा इस मुल्क का क्राइम रेट भी है। ये मुल्क एक मेजर पोल्यूटर कंट्री है, यानी आलूदगी फैलाने में इससे आगे कोई और मुल्क नहीं। ये सिर्फ मीडिया और टीवी की हद तक है कि अमेरिका अपने शहरियों का ख्याल रखता है। हकीकत में अमेरिका में भी इंतहाई गुर्बत पाई जाती है।
اب چونکہ یہ ملک اکانومی کے لحاظ سے کافی ویل سیٹلڈ ہے اور یہ اپنا پیسہ ان غریبوں پر لگانے کی بجائے یہ اپنا پیسہ دوسرے ممالک کے اندرونی معاملات میں دخل اندازی کرنے پر خرچ کر دیتا ہے، اسی بنا پر یہ باقی ممالک کو اپنے خوف میں مبتلا رکھتا ہے۔ فرینڈز، کہا جاتا ہے کہ امریکہ فارمل ڈپلومیٹک ریلیشنز رکھنے میں ماہر ہے اور انہی اسٹریٹجیز کو اپنا کر امریکہ نے کئی ممالک کو برباد کر دیا۔ اسی بنا پر زیادہ تر ممالک کے لوگ امریکہ کو ایک مکار ملک بولتے ہیں اور اس سے انتہائی نفرت کرتے نظر آتے ہیں۔ افغانستان۔ فرینڈز، اگر بات کی جائے افغانستان کی تو اس ملک سے نفرت کی ایک وجہ یہ نظر آتی ہے کہ افغانستان کو ہمیشہ دہشت گردی کے لیے استعمال کیا جاتا رہا۔ اس ملک کی فوج کے کمزور ہونے کی وجہ سے بہت سے ممالک جیسے رشیا اور امریکہ افغانستان میں اپنے ڈیرے بنانے میں کامیاب ہوا اور یہ ممالک پاکستان کا بارڈر کراس کرنے کی بھی کئی ناممکن کوشش کر چکے ہیں۔ فرینڈز، دنیا کے ممالک کے لوگوں کا ماننا ہے کہ افغانستان دہشت گردوں کا گڑھ ہے۔ دنیا میں جتنی بھی دہشت گردی ہوتی ہے ان کے ماسٹر مائنڈ افغانستان سے ٹرین کیے جاتے ہیں، اور اس ملک سے نفرت کرنے والے ممالک کے مطابق دوسری مین بڑی وجہ یہ ہے کہ افغانستان میں طالبان موجود ہیں اور اب تو افغانستان میں طالبان کی ہی حکومت ہے اور دنیا کے لوگ طالبان کو پسند نہیں کرتے، اسی وجہ سے یہ لوگ افغانستان سے نفرت کرتے ہیں۔ فرانس کا شمار ان ممالک میں کیا جاتا ہے جو مسلمانوں کو غلام سمجھتے ہیں اور اپنے ملک میں مسلمانوں کے خلاف آئے روز احتجاج کرتے نظر آتے ہیں۔ فرینڈز، فرانس میں عورتوں کے حجاب اور برقعے پر پابندیاں لگانے کے لیے باقاعدہ طور پر ریلیاں نکالی جاتی رہیں۔ یہ لوگ رنگ اور نسل کو انتہائی اہمیت دیتے ہیں اور باقی دنیا کے لوگوں کو اپنے سے کم تر سمجھتے ہیں۔ فرینڈز، جب فرانس نے نیوکلیئر ٹیسٹ کیا تھا تو اس ٹیسٹ کے خوفناک اثرات اور نقصان پر قابو پانا ناکام ہو گیا۔ اسی وجہ سے اس نیوکلیئر ٹیسٹ کے اثرات سے دنیا کے کئی ممالک انتہائی متاثر ہوئے۔ اس کے علاوہ بھی کئی وجوہات ہیں جن کی وجہ سے دنیا کے لوگ فرانس کو زیادہ پسند نہیں کرتے۔ رومانیہ۔ فرینڈز، رومانیہ کی تاریخ کو اگر جانچا جائے تو آپ کو علم ہوگا کہ اس ملک کی اپنے عوام کے ساتھ کسی بھی دور میں تعلقات اچھے نہیں رہے۔ فرینڈز، رومانیہ کی حکومت کرپٹ ہونے کی وجہ سے اس کی عوام نے بہت حق تلفی کا سامنا کیا ہے۔ ہر دور میں اس کی عوام کی حق تلفی ہوتی رہی۔ اس ملک کو اس لیے بھی تنقیدی لحاظ سے دیکھا جاتا ہے کیونکہ اسے رومن ایتھنک گروپ جیسے کسی نسلی گروپ کے نام پر بنایا گیا ہے اور اس ملک کا یہ ایکشن باقی لوگوں پر ایک امتیازی برتاؤ تھا۔ اسی وجہ سے کئی ممالک کے لوگ رومانیہ کی حکومت کو بالکل پسند نہیں کرتے اور رومانیہ کو ایک کرپٹ ملک ڈکلیئر کرتے ہوئے اس سے انتہائی نفرت کرتے ہیں۔ نائجیریا۔ فرینڈز، یہ ملک بھی دنیا میں سب سے زیادہ نفرت کیے جانے والے ممالک میں سے ایک ہے۔ وجہ یہ ہے کہ جب ایبولا کی وبا پھیلی تو اس نے کئی ممالک کو متاثر کیا اور ان کئی ممالک میں ہزاروں لوگوں کی اموات ہوئی۔ اس ملک سے نفرت کرنے والے ممالک کا نائجیریا پر یہ الزام ہے کہ ایبولا کی وبا نائجیریا کی وجہ سے پھیلی تھی اور اس ملک کے اندر ریپ ریٹ آج بھی بہت زیادہ ہے، جس کی وجہ سے دنیا کے ممالک اس ملک کو ایک غیر محفوظ ملک سمجھتے ہیں اور یہاں جانا تو کیا اس سے تعلق رکھنا بھی پسند نہیں کرتے۔ تو فرینڈز، یہ تھے دنیا کے 10 وہ ممالک جن سے باقی دنیا کے لوگ انتہائی نفرت کرتے ہیں۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی؟ کمنٹس باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ایسی اور انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے سٹوری فیکٹس چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ مزید آنے والی ایسی انفارمیٹیو ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ میں ملوں گا آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔